बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद तहसीन अब्बासी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़श्ता रोज़ बानी पीटीआई और साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की अहलिया बुशरा बीबी की कल ज़मानत मंजूर कर ली गई थी और आज 10-10 लाख के मुचलकों के बाद उन्हें रिहा कर दिया गया। उन्हें एक बहुत बड़े जुलूस की सूरत में बनी गाला पहुँचाया गया, जहाँ सैकड़ों कारकुनान उनके मुंतज़र थे। उनका इस्तकबाल किया गया और उनको बनी गाला में ठहराया गया। वहाँ सैकड़ों लोगों ने उनसे मुलाकात भी की और पार्टी के दीगर लोगों की भी इस वक्त तक मुलाकात का सिलसिला जारी है। दूसरी जानिब नाज़रीन, पीटीआई के लिए अगर एक अच्छी खबर यह है तो फिर दूसरी बुरी खबर यह है कि शाह महमूद, मुबैना तौर पर शाह महमूद कुरैशी जो पीटीआई के अहम रहनुमा थे, उनकी क़यादत में एक फॉरवर्ड ब्लॉक बनाए जाने की इतलात हैं और कहा जा रहा है कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो ज़हनी तौर पर पीटीआई छोड़ चुके हैं, जबकि उनके साहबज़ादे ज़ैन कुरैशी पर भी ये इल्ज़ामात आयद किए जा रहे हैं कि उन्होंने भी आइनी तरमीम के सिलसिले में जो अ, बिल पेश किया गया था हुकूमत की जानिब से, उन्होंने हुकूमती जमातों को वोट दिया था, तो उन पर भी शक व शुबात तो जारी किया जा रहा था। लेकिन आज इंतहाई बावसूख ज़राए ने हमें ये बताया है कि शाह महमूद कुरैशी जो हैं वो फॉरवर्ड ब्लॉक बनाने के लिए मुबैना तौर पर तैयार हो गए हैं और बहुत जल्द एक फॉरवर्ड ब्लॉक उनकी क़यादत में मंज़र-ए-आम पर आपको आता हुआ नज़र आएगा और उसमें वो चेहरे शामिल होंगे जो इस वक्त पीटीआई को में तो शामिल हैं, लेकिन खामोश तमाशाई बने हुए हैं। उनका कोई किसी भी किस्म की तहरीक से कोई ताल्लुक़ नहीं है, किसी भी किस्म में के एहतजाज में भी वो शामिल नहीं है। लेकिन कहा जा रहा है कि वो अंदरूनी तौर पर शाह महमूद कुरैशी से राब्ते में है और शाह महमूद कुरैशी की क़यादत में एक बड़ा ग्रुप तश्कील दिया जा रहा है, जिसके जो मराहिल हैं वो शुरू हो चुके हैं और तकरीबन कहा जा रहा है कि वो आखिरी मराहिल में किसी दिन भी उसका अनाउंसमेंट किया जा सकता है। दूसरी जानिब नाज़रीन, आपको मैं ये भी बताऊंगा कि इस्माइल डैडी जो आसिफ अली जरदारी के ख़ास दस्ते रास बताए जाते थे, और इतवार के रोज़ उनके भाई ने एक फ़ेसबुक के ज़रिए ये ख़दशा ज़ाहिर किया था कि उन्हें हैदराबाद जेल से मुंतकिल कर दिया गया है, उन्हें गायब कर दिया गया है। बल्कि ये कहा गया था कि इस्माइल डैडी को हैदराबाद जेल से गायब कर दिया गया है और उनकी ज़िंदगी को ख़तरात लायक हैं। लेकिन बाद में सोशल मीडिया में जब ये ख़बरें वायरल हुईं तो ये मालूम हुआ कि इस्माइल डैडी को हैदराबाद जेल से लाड़काना जेल मुंतकिल किया गया था और उन्हें मंगल बुध के रोज़ अदालत में पेश करना था। उनकी उनकी जो वकील की जानिब से जो दरख्वास्त दायर की गई थी, बुध के रोज़ तो उन्हें अदालत में पेश नहीं किया गया, लेकिन कहा जाता है कि जुमेरात के रोज़ आज उन्हें अदालत में पेश किया गया था और जब उन्होंने विक्ट्री का निशान बनाया हुआ था, पाक फ़ौज ज़िंदाबाद के नारे लगा रहे थे, पाकिस्तान ज़िंदाबाद के नारे लगाते देखे गए, लेकिन उन्हें उनके लवाहिकीन से भी अलग रखा गया और किसी सहाफ़ी से भी मिलने की उनको इजाज़त नहीं थी और वो दूर से ही विक्ट्री का निशान बना रहे थे और उनकी जो बहनें थीं, उनकी जो ख़ानदान की ख़वातीन थीं, वो उन्हें दूर से देख रही थी और विक्ट्री का निशान वो भी बना रही थी, लेकिन किसी भी शख्स को उनके करीब जाने की इजाज़त नहीं थी। पुलिस ने उन्हें और अदालती अहाते में गैर ज़रूरी लोगों का दाखिला भी बंद था। इस्माइल डैडी साहब को ले जाया गया कोर्ट में और उसके बाद उन्हें दोबारा जेल मुंतकिल कर दिया गया है। तो इस्माइल डैडी साहब जो हैं वो सहाफ़ियों से बात करना चाहते थे और उन्होंने कोशिश की कि सहाफ़ी उनके पास आएँ और वो कुछ और मज़ीद इंकशाफ भी करना चाहते थे, लेकिन उन्हें बिल्कुल करीब आने नहीं दिया गया। सहाफ़ियों को दूर रखने की कोशिश की गई और वो पुलिस जो है वो उनको दूर रखने में किसी हद तक कामयाब भी रही। बुशरा बीबी की रिहाई के मुतालिक मुल्क भर में ये कयास आराइयाँ की जा रही हैं कि बुशरा बीबी की रिहाई दर हकीकत मुबैना तौर पर हुकूमत से एक डील का हिस्सा है। लेकिन एक उनके वकील ने ये बताया है कि बुशरा बीवी की रिहाई के मुतालिक इमरान ख़ान को बिल्कुल इल्म नहीं था। जब उन्हें आज बताया गया तो उनके इल्म में आया तो किसी डील का सवाल ही नहीं पैदा होता।
لیکن عموماً یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک ڈیل کے تحت بشرا بی بی کو رہا کیا گیا ہے۔ دوسری جانب امریکہ میں جو حکمران جماعت کے تقریباً 60 سے زیادہ پارلیمنٹ کے ممبر ہیں، انہوں نے جو بائیڈن کو ایک خط لکھا ہے اور عمران خان کی رہائی کے متعلق انہوں نے مطالبہ کیا ہے۔ یہ جو ہے ایک بڑی اہم نئی ڈیولپمنٹ ہے، اور لامحالہ امریکہ کی جانب سے جو سینیٹرز ہیں یا جو ممبران پارلیمنٹ ہیں، ان کی جانب سے جو یہ خطوط لکھے گئے ہیں اپنے پریزیڈنٹ کو، تو اس کا لامحالہ کوئی نہ کوئی سائیڈ ایفیکٹس ضرور ہوں گے، اور ہو سکتا ہے کہ عمران خان کی جو رہائی ہے وہ بھی ممکن ہو سکے، اس لیے کہ قیاس آرائیاں یہی کی جا رہی ہیں کہ ایک ڈیل کے تحت بشرا بی بی کو رہا کیا گیا ہے، اور چند روز کے بعد عمران خان کی بھی رہائی عمل میں لائی جا سکتی ہے۔ تو اس سلسلے میں بشرا بی بی صاحبہ کی رہائی کے سلسلے میں ایک تو بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے انہیں مبارکباد دی ہے، اور دوسرا انہوں نے جو آئینی ترمیمی بل کے حوالے سے جس طرح سے سینیٹرز کو، اراکین قومی اسمبلی کو اٹھا کر لے جایا گیا ہے اداروں کی جانب سے، جس طرح سے زیادتیاں کی گئی ہیں، اور اراکین اسمبلی کی فیملیز کے ساتھ جس طرح سے طوفان بدتمیزی کی گئی ہے، اس پر بھی الطاف حسین صاحب نے شدید مذمت کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ کیا اس قسم کے آئینی بل پاس کرانے سے ملک مضبوط ہوگا؟ انہوں نے کہا کہ بالکل ایسا نہیں ہے، بلکہ اس سے نفرتیں پیدا ہوں گی، اور اس قسم کے بل پاس کیے جا رہے ہیں اس سے لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ بھی مجروح ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ اختر جان مینگل کے سینیٹر جو جس حال میں تھے، اور جو وہ ڈائلیسس پر تھے، اس ڈائلیسس پر ہونے کے باوجود بھی اس سینیٹرز کو لے جایا گیا، 7 سے 8 دن ان کو اپنے پاس رکھا گیا، اور پھر جب انہوں نے حقائق بتائے تو پھر انہیں دوبارہ لے جایا گیا، اور ان پر کہا جاتا ہے کہ مبینہ طور پر ان پر تشدد بھی کیا گیا۔ تو الطاف حسین صاحب نے ان تمام صورتحال پر اپنے شدید رد عمل کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے ایک مرتبہ پھر آرمی چیف سے اپیل کی ہے کہ وہ پاکستان کو بچانے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کریں۔ اس قسم کی جو آئینی ترامیم ہیں یا حکومت بچانے کی جو کوششیں کی جا رہی ہیں، وہ بے سود ثابت ہوں گی، اس لیے کہ لوگوں کے دل نہیں جیتے جا سکتے طاقت کے ذریعے بل پاس تو کیے جا سکتے ہیں، لیکن لوگوں کے دل نہیں جیتے جا سکتے۔ اور پاکستان میں جو جمہوری عمل ہے، یہ جو ٹوٹا پھوٹا جمہوری عمل ہے، اس کو بھی اس قسم کے بل پاس کرنے سے نقصانات ہو سکتے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ پاکستان کو بچانے کے لیے ضروری ہے کہ تمام سیاسی جماعتوں کو بٹھا کر ان سے مذاکرات کریں، اور نئے انتخابات کرائے جائیں۔ نئے انتخابات میں جو بھی جماعتیں انتخابات جیت کر آئیں، حقیقی جماعتیں جو انتخابات میں جیت کر آئیں، تو انہیں حق ہے کہ وہ ملک میں جو ہے وہ آزادانہ الیکشن کے بعد جو منتخب ہو کر آئیں، ان کو حکومت بنانے کا پورا موقع دیا جائے۔ بانی متحدہ الطاف حسین صاحب نے بھی اس حکومت کی جانب سے جو سینیٹرز، جو اراکین اسمبلی اغوا کیے گئے تھے مبینہ طور پر، جن کو زبردستی جن سے ووٹ حاصل کیے گئے، ان کی بھی شدید مذمت کی ہے، اور ان کا کہنا تھا کہ اس سے جو ریاستیں ہیں وہ ترقی نہیں کرتی، بلکہ ریاستیں کمزور ہوتی ہیں۔ تو ناظرین، میں انہی الفاظ کے ساتھ آپ سے اجازت چاہوں گا کہ آپ میرے چینل کو سبسکرائب بھی کیجئے گا، اور کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنی قیمتی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجئے گا۔ پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔